राधे राधे सभी बहन भाइयों को। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सब लोगों का मेरे ब्लॉग में स्वागत है। तो हम कहाँ थे कि मेरे हस्बैंड का रूटीन बहुत ज़्यादा, शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी हो गया था, जिसमें कि ट्रिकोस्मी भी थी, पाइप भी था, फूड पाइप था। तो इसी वजह से हॉस्पिटल से आने के बाद तो बहुत ज़्यादा शेड्यूल बिजी रहा कि ट्रिकोस्मी है, फूड पाइप है, उसमें से भी घंटे घंटे का फ़र्क होता है कि इतने घंटे में अब देना है, इतने घंटे में अब देना है। और यूरिन भी लिखा जाता था कि कितना यूरिन आ रहा है, कितना क्या है, और बीपी भी चेक किया जाता था। और बीपी चेक किया जाता था, और फीवर भी मुझे होता रहता था बीच बीच में, तो फीवर भी चेक करते थे। तो इसी वजह से, और फिर मेरी जो बेड चोर थे, उसकी वजह से मेरा शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी था, बहुत ज़्यादा बिजी। तो बस कान्हा जी की, राधा रानी जी की कृपा है, जो वो टाइम निकल गया मेरा, वो बहुत बुरा टाइम था। तो फिर जो भी है, रिपोर्ट में फिर शेड्यूल यही था कि सुबह पहले खुद उठो, फिर मुझे रेडी करो, और मैं रेडी होती थी तो ऐसी होती थी कि मेरे को रेडी करके मुझे बिठाते पीछे कंबल तकिए लगा के, तो बैठते ही मुझे चक्कर आ जाते थे, तो मैं बैठ भी नहीं पाती थी उस टाइम पे। तो आधा घंटा बैठी, 10 15 20 मिनट बैठी, चक्कर आने लगे, फिर लेटा दिया। ऐसे ही चलता रहा कुछ टाइम तो मेरे साथ। और चेयर पे तो मैं बिल्कुल भी नहीं बैठ पाती थी कि बिठाया मेरे को, बिठाते ही बिल्कुल मेरी आंखें घूम जाती थी, चक्कर आ जाते थे, तो फिर उस पे भी मैं नहीं बैठ पाती थी। फिर उसके बाद धीरे धीरे वो जो रातें हैं वो बहुत गंदी रातें हैं, बहुत गंदा दिन है। दिन तो फिर भी जैसे तैसे करके निकल जाता था कि चलो भाई, दिन में कभी कोई, मैं सेकंड फ्लोर पे रहती हूँ, तो कभी कोई आ गया, बच्चे आ गए, तो दिन तो मेरा निकल जाता था। फैमिली मेम्बर आते रहते थे बीच बीच में, तो दिन मेरा निकल जाता था। लेकिन सबसे ज़्यादा मुश्किल होती थी रात काटने में। ओ भाई, और कुछ तो फिर ये होता था कि मुझे नींद की दवाइयाँ चली हुई थी उस टाइम पे मेरी। नींद की दवाइयाँ खाने के बाद भी मैं ऐसे जगती रहती थी, और ग्लूकोज में बलगम आता रहता था, सक्शन होता रहता था। तो उस चीज़ पे फिर मेरे हस्बैंड का बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गए थे उस टाइम मेरे हस्बैंड। और हाँ, जो हॉस्पिटल में थे, तो हम तो वैसे ही डर गए थे कि बताते थे कि आसपास के जो भी होते थे वो बताते थे कि ट्रिकोस्मी निकलने में 6 6 महीने लग जाते हैं, 1 1 साल लग जाता है, इतनी जल्दी ट्रिकोस्मी नहीं निकलती। तो हमारा तो वैसे ही मन घबरा गया कि कान्हा जी बस जो भी है अपने जल्दी निकल जाए और मैं ठीक हो जाऊँ। तो अब एक छोट है तो छोटी सी चीज़, लेकिन इसके लिए भी मेरे को बहुत दर्द उठाना पड़ा, इसके लिए भी मुझे। हाँ, तो दर्द होता था, इस करवट में जाऊँ, थोड़ी सी भी हिल जाए तो दर्द, इस करवट में लेटूँ फिर हिल जाए फिर दर्द, उठने में बैठने में जैसे जैसे मेरी गर्दन हिलती तो दर्द भी होता था। तो उसके बाद ये मेरे हस्बैंड बेड शोर वगैरह की पट्टियाँ ड्रेसिंग करने करने में मेरे बेड शोरों के कम से कम 2 3 घंटे लग जाते थे, बेड शोरों के ड्रेसिंग करने करने में। फिर भी उसके बाद फिर दोपहर का खाना हो गया, रात का खाना। तो मेरा तो खैर खाना क्या था, मेरा तो खाना क्या था, जैसे दाल में रोटी चूर दी, मतलब रोटी को चूर के रख दिया, तो थोड़ी सॉफ्ट हो गई तो फिर मेरे को खिला दी। तो इस चीज़ में मेरे को बहुत डर लगता था खाने में। तो मैं, मतलब ज़्यादातर तो मेरे जो हैं, मेरे चाचा ससुर हैं, उनकी लड़की है, तो वो ज़्यादातर उस टाइम पे वो मेरे साथ बहुत रहती थी।
میرے ساتھ اس ٹائم پہ بہت ساتھ دیا ہے، میرے ساتھ رات کو جاتی تھی، 12 1 بجے تک، 2 بجے، ایک ڈیڑھ بجے تک، 12 بجے تک ایسے جاتی تھی۔ تو سب سے زیادہ کھانا کھلانا ہوتا تھا رات کے ٹائم کو، تو وہی کھلاتی تھی مجھے۔ تو میں اسی کے ہاتھ سے کھانا کھاتی تھی۔ میں نے کہا اگر منع کروں گی نا میرے ہسبینڈ کو تو غصہ آئیں گے کہ کھائے گی نہیں تو پریکوشن پائپ کیسے نکلے گا، اور یہ ہے وہ ہے۔ تو پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے میں نے کھانے کی تھوڑی سی عادت ڈالی، لیکن وہ بھی میں بہت ڈرتی تھی اس میں۔ تو پھر ایسے ہی دھیرے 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 ٹائم بیتتا گیا، نکلتا گیا۔ لیکن بیچ میں ایسا ہوا، جنوری 2022 میں، جنوری کی بات ہے یہ، تو بیچ میں میرے گھر سے میری فیملی آئی ہوئی تھی، ممی، بھابھی، بچے آئی ہوئی تھی مجھ سے ملنے کے لیے۔ جب میں ہاسپٹل سے آئی تھی تو اس کے بعد ہی میرے سے ملنے آئی تھی، 1 2 دن بعد۔ تو وہ اس دن ایسا ہوا کہ میری ٹریکوس میں بلاک جیسے ہو گئی، اس میں بلغم پھنس گیا، وہ بھی اتنا تھک بلغم کہ وہ میرے ہسبینڈ کو چیسٹ تھراپی دیتے جا رہے، مارے جا رہے چیسٹ تھراپی میں، لیکن پھر بھی کوئی اثر نہیں ہو رہا۔ لیکن وہ ٹائم نا بہت گندا تھا، وہ تو بالکل ایسا ہو گیا تھا کہ اب میں نہیں بچوں گی۔ میرے ہسبینڈ کی آنکھوں میں بھی آنسو، میری ممی، بھابھی، سب میری جو چاچا سسر کی لڑکی وہ بھی میرے پاس ہی تھی، زیادہ تر میرے ساتھ وہ ہی رہتی تھی۔ تو جب تک میرے ساتھ پریکوشنی وغیرہ یہ نہیں نکلے میرے ساتھ رہتی تھی، تو وہ بھی رونے لگ گئی۔ تو میرا بھی ایسا ہو گیا کہ میں بس اب نہیں ہوں، اب میں بھی بول رہی ہوں کہ اپنا دھیان رکھنا، کھانا کا دھیان رکھنا، یہ ہے وہ ہے، ایسی ایسی باتیں من میں آنے لگ گئی۔ پھر ایک دم سے اتنی تیز تیز تھراپی دی مجھے سینے پہ، چیسٹ تھراپی، تو ایک دم سے وہ بلغم تھا نا جو، وہ اتنا ٹائٹ تھا کہ اس نے وہ جو سیکشن پائپ ہوتا ہے کتنا لمبا، اس پائپ کو ہی بلاک کر دیا پورے کو۔ اس کے بعد جا کے مجھے کہیں سانس آئی، لیکن پھر بھی میرے دیور وغیرہ جو ہیں یہ ایمبولینس وغیرہ کو فون کرنے لگ گئے۔ ایمبولینس آنے میں تھوڑا ٹائم تھا، لیکن وہ تو نکل چکا تھا، لیکن ڈر تو تھا ہی کہ کبھی دوبارہ نہیں ہو جائے۔ میں ایسے سانسیں بھی لے رہی تھی تو ایسے روک روک کے کہ کبھی دوبارہ نہ ہو جائے، دوبارہ نہ ہو جائے۔ پھر رات کو مجھے ہاسپٹل لے کے گئے، RML۔ پھر وہاں گئی تو پھر وہ گلے والے ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو دکھایا، تو پھر انہوں نے تو کچھ اور ہی بہت سارے ٹیسٹ بتا دیے، پر ایسا کچھ تھا نہیں۔ تو پھر انہوں نے بتایا کہ پہلے ایکسرا ہوگا اور اس سے چھوٹا پائپ لگے گا، تو بہت کچھ بتایا انہوں نے۔ تو پھر ہم واپس آ گئے تھے، لیکن کانا جی کی دیا سے سب ٹھیک تھا۔ لیکن پھر بھی اس 1 مہینے میں میری ٹریکوسمی دوبارہ سے چینج ہوئی ہاسپٹل میں، اور جو وہ درد ہے نا، کانا جی، وہ جو درد تھا نا گلے کا، اتنا گندا درد ہے نا کہ میں، کہتے ہیں نا کہ برے وقت کو یاد نہیں کرنا چاہیے، لیکن میں جب یاد کرتی ہوں تو ہنستی یاد کرتی ہوں کہ اچھی بات ہے کہ وہ ٹائم بھی نکال دیا میں نے، ہم دونوں نے، میری پوری فیملی نے، ہم سب نے، ہم نے وہ ٹائم بھی نکال دیا۔ پھر ایسے ہی دھیرے دھیرے جب میرا وہ پائپ چینج ہوا تو بہت زیادہ درد ہوا، اتنا زیادہ درد ہوتا ہے نا کہ بہت، میں ایکسپلین نہیں کر سکتی کتنا درد ہوتا ہے، لیکن بہت زیادہ درد ہوتا ہے۔ تو پھر میری وہ پریکوشنی چینج ہوئی، پھر رات کو آئے، شام کو ہاسپٹل میں مجھے نا ایمبولینس میں لے کے جاتے تھے نا، تو میری جو سیکشن مشین ہے وہ ساتھ لے کے جاتے تھے کہ اگر بیچ میں ایسا کچھ ہو گیا تو، میں تو بہت ڈرتی تھی، اگر میرے ہسبینڈ تھوڑا سا بھی میرے سے ادھر ادھر چلے جائے تو بس، میں نے کہا کب آئیں گے، کب آئیں گے۔ دھیرے دھیرے سانس لیتی، کھل کے سانس نہیں لیتی، کبھی ٹریکوسمی میں بلغم آ جائے، ہاں ایسا ہو جاتا تھا مجھے۔ پھر اس کے بعد دوبارہ چینج ہوئی، لیکن میری ٹریکوسمی بہت جلدی نکل گئی تھی۔ وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی کب نکلی، پر وہ میں آپ کو بتاؤں گی آگے نیکسٹ ولاگ میں۔ تو ابھی کے لیے آپ سب کو رادھے رادھے۔
कान्हा जी, राधा रानी जी की भी कृपा आप लोगों पे बनी रहे। आप सब लोग हमेशा खुश रहो। और जो बाकी मेरी जो जर्नी है वो मैं आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी। तो अभी का हमारा साथ यहीं का है। तो अभी के लिए आप सब लोग को राधे राधे। और हाँ, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना, शेयर करना, लाइक करना। तो प्लीज़ मुझे आप लोगों की बहुत ज़रूरत, तो आप लोग मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। तो आप सब लोगों को अभी के लिए राधे राधे।